बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला ने हमें बेशुमार खाने की चीज़ें अता की हैं और हुक्म दिया है कि इनमें से हलाल चीज़ें खाओ। खीरा मौसम गर्मा की सब्ज़ियों में शुमार किया जाता है, मगर अक्सर फलों और सब्ज़ियों की तरह ये सारा साल बाज़ार में दस्तयाब होता है। हमारे यहाँ खीरे को वैसे भी खाया जाता है और सलाद के तौर पर भी दस्तरख़्वान की ज़ीनत बनाया जाता है। तकरीबन दुनिया के तमाम ममालिक में खीरे की काश्त की जाती है। खीरे को काट कर खाने का तरीका ये है कि पहले इसको ऊपर से थोड़ा सा काट लेते हैं और इस टुकड़े को कटी हुई जगह पर रगड़ने से झाग सी पैदा करके इसकी कड़वाहट दूर कर ली जाती है। फिर थोड़ा सा मज़ीद झाग वाला टुकड़ा काट कर फेंक दिया जाता है। इसके बाद खीरे के छिलके उतार कर काट दिया जाता है और नमक मिर्च लगाकर खाते हैं। इस तरह खाने से खीरा कड़वा नहीं लगता और इसका जायका अच्छा हो जाता है। खीरे का ज़िक्र कुरान पाक में और अहादीस मुबारका में भी हुआ है। कुरान पाक की सूरह बकरा में बनी इसराइल के वाक़ये का तज़किरा करते हुए खीरे का बयान हुआ है, जिसमें फ़रमाया गया है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को आसमान से उनकी ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करने के लिए मन्नो सलवा खाने के लिए उतरता था, मगर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम बहानाबाज़ थी और इस मकसद के लिए लगी रहती थी कि किसी तरह अल्लाह ताला के पैगंबर को तंग किया जाए। उन्होंने इस आसमानी ग़िज़ा पर नाशुक्री का इजहार किया और इसके मुकाबले में दीगर ग़िज़ाएँ मसलन लहसुन, मसूर और प्याज तलब किया। इसके साथ उन्होंने खीरा भी तलब किया। ऐसी चीज़ें चूँकि मिस्र में आम हुआ करती थीं, इसलिए उस कौम ने वो चीज़ें तलब की जो वहाँ मौजूद ना थीं। चुनांचे इसी वाक़ये का ज़िक्र करते हुए इरशाद बारी ताला होता है, और जब तुमने कहा कि ए मूसा, हमसे एक ही खाने पर सब्र नहीं हो सकता, तो अपने परवरदिगार से दुआ कीजिए कि तरकारी और खीरे और गेहूँ और मसूर और प्याज वग़ैरह जो नबातात ज़मीन से उगती हैं हमारे लिए पैदा कर दे। उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि भला उम्दा चीज़ें छोड़कर उनके बदले नाकिस चीज़ें क्यों चाहते हो? अगर यही चीज़ें मतलूब हैं तो किसी शहर में जा उतरो, वहाँ जो मांगते हो मिल जाएगा। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खीरे को पसंद फरमाया है। बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ की अक्सर अहादीस में खीरे का तज़किरा मिलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा और प्यारी ग़िज़ाओं में खीरे का भी शुमार होता है। बुखारी शरीफ में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से नकल है। आप रज़ी अल्लाह अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि मेरी अम्मी जान ये चाहती थीं कि मैं जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में रुख़सती के बाद जाऊं तो ज़रा मोटी होकर जाऊं। इस मकसद के लिए कई दुआएं दी गईं, लेकिन कुछ नतीजा ना निकला। फिर मैंने खीरा और खजूर खाए और खूब मोटी हो गई। इससे ये मालूम हुआ कि खीरे को खजूरों के साथ मिलाकर खाने से दुबलेपन की हालत ख़त्म हो जाती है, जिस्म की कमज़ोरी और लागिरपन जाता रहता है। खीरे के साथ खजूरों के खाने की एक रिवायत तिरमिज़ी शरीफ में भी बयान हुई है, जिसके रावी हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र रज़ी अल्लाह अन्हा हैं। वो इरशाद फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खीरे के साथ खजूरें तनावल फरमा रहे थे। खीरे के साथ खजूरें खाने से यकीनन जिस्म को अच्छी ग़िज़ा मिलती है। खीरे की तासीर चूँकि सर्द होती है और खजूरों की गर्म, इसलिए इन दोनों को मिलाकर एक दूसरे की तासीर पर गलबा पाया जाता है और तासीर मुतदिल हो जाती है, जो कि जिस्म इंसानी के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद होती है। ये इसलिए भी ज़रूरी होता है कि बाज़ उतबा कराम के नज़दीक अक्सर ग़िज़ाओं की सर्द तासीर जिस्म के लिए नुकसान का बाइस होती है, और अगर उस सर्द ग़िज़ा के साथ कोई गर्म तासीर वाली ग़िज़ा दे दी जाए तो तासीर मुतदिल हो जाती है और जिस्म को नुकसान नहीं होने देती, बल्कि फ़ायदा पहुंचाती है। ये उसूल
آج سے 1400 سال قبل حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سمجھا دیا ہوا ہے، جس کا اعتراف آج کے طبی ماہرین بھی کرتے ہیں، اور کھیرے کے بے شمار طبی فوائد ہیں۔ اس کا استعمال انسانی جسم کے لیے ایک بہترین غذا اور ایک بہترین دوا کی حیثیت رکھتا ہے۔ کھیرا آنتوں کی سوزش میں فائدہ مند ہے، جسم میں غذائی کمی کو دور کرتا ہے۔ کھیرے کے بیج پیشاب کے امراض میں فائدہ دیتے ہیں۔ جن افراد کو پیشاب رک رک کر اور قطرہ قطرہ آتا ہو، ان کو پیشاب کرتے ہوئے نالی میں جلن اور مثانے میں درد محسوس ہوتا ہو تو ان کے لیے کھیرے کے بیج کھانا فائدہ دیتا ہے۔ کالی کھانسی اور دائمی کھانسی کے مریضوں کو کھانسنے کی وجہ سے پھیپھڑوں میں سوزش یا زخم ہو جاتے ہیں یا اندرونی طور پر سوجن واقع ہو جاتی ہے۔ ایسی صورتحال میں کھیرے کے بیج فائدہ پہنچاتے ہیں، ہر قسم کی سوجن اور پھیپھڑوں کے زخم کو ٹھیک کر دیتے ہیں۔ تلی اور جگر کے ورم ہونے کی کیفیت میں بھی کھیرے کے بیج کھانا فائدہ مند ہوتا ہے۔ کھیرا کھانے سے معدہ اور جگر کی گرمی دور ہو جاتی ہے۔ جن افراد کو بار بار پیاس لگتی ہو، حلق خشک ہو جاتا ہو اور زبان میں بھی خشکی آ جاتی ہو، ان کے لیے کھیرے کا استعمال فائدہ دیتا ہے۔ یہ پیاس کو بجھاتا ہے، جسم کو تسکین پہنچاتا ہے۔ کھیرا زود ہضم ہوتا ہے، اس سے دیگر غذاؤں کے ساتھ کھانے سے غذاؤں کو جلد ہضم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اعصابی کمزوری کو دور کرتا ہے، جسم انسانی میں بیماریوں کے خلاف قوت مدافعت میں اضافہ کرتا ہے، جسم میں گرمی کی حدت کو بجھاتا ہے، جسم کو ٹھنڈک پہنچاتا ہے، طبیعت میں ہر قسم کی بے چینی، گھبراہٹ اور ہیجانی کیفیت کو ختم کرتا ہے۔ گرمی کے بخار میں مبتلا مریض کو کھیرے کے ٹکڑے کاٹ کر ماتھے اور چہرے پر ملنے سے بخار کی تپش کم ہو جاتی ہے اور بخار کی حالت میں افاقہ ہوتا ہے۔ کھیرے کی غذائیت میں اضافہ کرنے کے لیے کھیرا چھیل کر اس پر سیاہ مرچیں پسی ہوئی، نمک اور لیموں کا رس ڈال کر کھایا جائے تو فائدہ ہوتا ہے۔ سر درد کی حالت میں کھیرا فائدہ دیتا ہے، تیزابیت کو دور کرتا ہے، مثانے کی جلن اور سوزش دور کرتا ہے۔ کھیرے کا زیادہ استعمال جسمانی کمزوری کو دور کرتا ہے، شدید گرمی کے دنوں میں دستوں کی شکایت کو رفع کرتا ہے۔ یرقان کے مرض میں کھیرا کھانے سے فائدہ ہوتا ہے۔ مثانے کی پتھری نکالنے کے لیے کھیرے کا جوس نکال کر زیتون کے تیل میں ملا کر خوب اچھی طرح گرم کریں، پھر ٹھنڈا کر کے مریض کو پلایا جائے تو مرض میں فائدہ ہوتا ہے۔ اسی تیل کو پٹھوں کے امراض میں پٹھوں پر مالش کرنے سے پٹھوں کا کھچاؤ ختم ہو جاتا ہے، پٹھوں کو آرام ملتا ہے اور دوران خون میں اضافہ ہوتا ہے۔ معدہ اور آنتوں میں ہر قسم کی رکاوٹ کو دور کر کے ٹھنڈک پہنچاتا ہے، فاضل حدت کو اعتدال پر لاتا ہے، جسم کو سکون اور دل کو فرحت پہنچاتا ہے، معمولی قسم کی قبض کو بھی دور کر دیتا ہے، پیٹ کی سختی کو کھیرا دور کرتا ہے، پیٹ کے کھچاؤ میں مفید ثابت ہوا ہے، پیٹ کو نرم کرتا ہے، پیٹ میں موجود فاسد مادوں کو خارج کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اگر کھیرا خالی پیٹ کھانا مقصود ہو تو اس کے ساتھ کھجور یا منقع وغیرہ کھا لینا جسم کو زیادہ فائدہ پہنچاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جتنی بھی حلال چیزیں ہمارے لیے پیدا کی ہیں، ان میں ہمارے لیے کوئی نہ کوئی فائدہ ضرور ہوتا ہے۔ اگر ہم ان فوائد کو سوچ کر یہ چیزیں کھائیں اور اللہ کا شکر ادا کریں تو مزید یہ چیزیں ہمیں فائدہ پہنچائیں گی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں، ہو سکتا ہے کہ کسی کی مدد ہو جائے۔ شکریہ۔